बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक निगरान वफाकी वज़ीर, बल्कि दो निगरान वफाकी वज़ीर हैं। थोड़ी सी उनकी दिलचस्प कहानी आपको बताना बहुत ज़रूरी है। अखराजात, मुआशी सूरत हाल, वो सारा आपके सामने है कि हम जो है वो बिल्कुल किनारे पे लगे हुए हैं और हमारी जो मुआशी सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ख़राब है। लेकिन इसके बावजूद हमारे जो बाज़ निगरान वज़रा हैं, उनकी ऐसी ऐसी ख्वाहिशात हैं कि आप भी सुनेंगे तो आपका भी हासा निकलेगा। एक वफाकी वज़ीर जिन्होंने अभी तक अपनी फैमिली यहाँ पे शिफ्ट नहीं की, वो जनाब सुबह 7:30 बजे दफ्तर पहुँच जाते हैं और दफ्तर पहुँचते ही वो अपने स्टाफ से कहते हैं, जो उनका ज़ाती वो स्टाफ है, नैब कासद है, कुक है, खानसामा वगैरह है, जो भी है, कुक है जी उनका। तो उनको वो बुलाकर वो कहते हैं कि जी मेरे लिए जो नाश्ता है वो देसी मुर्गी के अंडे और देसी खालिस शहद और खालिस दूध, और साथ उन्होंने कहा जी वो डबल रोटी वो भी देसी होनी चाहिए। वो दो देसी आटे से नहीं बनती, वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की वो ब्राउन ब्रेड टाइप, उन्होंने कहा जी वो मेरे लिए होनी चाहिए। और उसने कहा जी ये रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर आप अपने शेड्यूल का हिस्सा बना लें। वो आपको को बेचारा बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा सर ये इस तरह की चीज़ें इस्लामाबाद से मिलना तो बड़ी मुश्किल है, ये तो घरों से चीज़ें मिलती हैं, देहातों से मिलती हैं, तो यहाँ से मैं खालिस दूध कहाँ से लाऊँ, तो खालिस जो देसी अंडे वो कहाँ से लाऊँ। आप कह रहे हैं जी हूँ भी देसी अंडे, मिस्री मुर्गी के बिना हूँ, ब्रॉयलर के बिना हूँ, तो वो तो हमें बहुत गांव में इर्द गिर्द के गाँव। उसने कहा जी आपका मसला मेरा मसला नहीं है, तो आप जनाब ये वो ढूंढ के लाएं, ये जो देसी मुर्गी की और ब्रॉयलर का, शायद भी मुझे खालिस चाहिए। तो वो बेचारे की आजकल जो है वो शामत आई हुई है। तो उन्होंने कहा वो साहब आ जाते हैं 7:30 बजे, और 7:30 बजे आकर वो जो है वो ये अपनी डिमांड्स जो है वो बताना शुरू कर देते हैं। एक और वफाकी वज़ीर हैं, उनको मिनिस्टर कॉलोनी में एक साबिक वफाकी वज़ीर का घर अलाट किया गया। वो घर अलाट किया गया तो उनकी उसको वो पसंद नहीं आई। अब वो जो साहब हैं वो ख़ुद मनसूबा बंदी व तरक्यात की वजारत रखते हैं, तो उनको वो पसंद नहीं आया। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि ये जो अपनी आप लोग इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं या मामलात, ये जो आपने मेरे घर के अंदर जो चीज़ें मुझे दी हुई हैं ये मेरी पसंद की नहीं है, तो इसको आप बदलें। तो वो जनाब PWD चूँकि वो इसकी ज़िम्मेदार होती है, तो वो उन्होंने जनाब फटाफट करके तो वो उसको बदला और उसका फ़र्श भी तब्दील कर दिया। और उन्होंने कहा मुझे वो वुडन, वो जो लकड़ी के नहीं फ़र्श बनते, वो मेरे सारे कमरों में लगवाएं, और सोफ़े भी मुझे पसंद। वो पता चला जी वो कोई 40-50 लाख का ख़र्चा जो है वो साहब ने करवा दिया। तो हम तो समझते थे कि निगरान ही होता है, चंद दिनों के लिए आता है। तो लेकर ये जो बाज़ वज़ीर आए हैं निगरान वज़ीर, तो ये जो बातें ये उनके अपने स्टाफ के कुछ लोगों की जानब से हमसे शेयर की गई हैं। वो अपना मौक़िफ़ है, अगर वो देना चाहते हैं तो इस वीला के बाद वो दे सकते हैं। इस वजह से मैंने नाम भी नहीं लिया, लेकिन आप लोग सियाने आदमी हैं, ख़ुद ही जो है वो पहुँच सकते हैं कि पहुँच जाएंगे कि कौन से ऐसे वज़ीर जो हैं वो हो सकते हैं जिनकी इस तरह की जो है वो ख्वाहिशात जो है वो सामने आती है। क्योंकि देखिए पाकिस्तान को इस वक्त जिन मसाइल का सामना है उसमें सबसे बड़ा मसला मुआशी मसला है, लेकिन इसके बावजूद हमारे पास जो वज़रा, जो निगरान वज़रा हैं, वो जिस तरह अल्ले तल्लों के साथ ये से काम ले रहे हैं और अपनी बड़ी वो कहते हैं जी बस नाश्ता ये चाहिए, रोटी ये चाहिए, खाना ये होना चाहिए, फ़लाँ ये होना चाहिए, तो वो उससे जो है वो पता चलता है कि इनके अज़ाइम कुछ और ही जो है वो नज़र आते हैं। अब ख़बर का जो दूसरा हिस्सा है उसकी तरफ बढ़ते हैं, और वो ये है कि मियाँ साहब का आजकल काफ़ी वो माइंडसेट जो है वो बदला भी हुआ, और थोड़ा सा उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी दोबारा अपने वो ले आए हैं लूप के अंदर, और तनकीद भी जो है वो फिर दोबारा वो जो पुराने साहब रिटायर हो गए 2,
جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید، ان کے اوپر جو ہے وہ شروع کر رکھی ہے۔ تو اب ان کو ان کے ساتھی سمجھانے کی کوشش تو کر رہے ہیں کہ جناب آپ جو ہے وہ اس طرف نہ پڑیں اور معاملات کو سیدھا چلنے دیں، سموتھ چلنے دیں۔ اچھا، ان کی جو بیٹی ہے، یقین مانیے مریم نواز صاحبہ، وہ بھی خود اس مرتبہ وہ ابا جی کو مشورے دے رہی ہے کہ ابا جی پنگا ہون چنگا نہیں، تو مہربانی کرو، تو ہمیں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بگاڑ کر آگے جو ہے وہ نہیں بڑھنا چاہیے، اور نہ ہی ہمارے لیے یہ پاسبل ہوگا کہ ہم چیزیں جو ہے وہ ان کی مرضی کے خلاف کریں گے۔ اور ایسے ہی اب وہ نئی لوگ رہے تو ان کو جانے دے، جو چلے گیا چلے گیا، وہ سروس میں موجود ہوتے تو اور بات تھی۔ تو بہرحال وہ نواز شریف کا ذہن بدلنے کی ایک کوشش جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ اب وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں تو یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ آپ کو لگ جائے گا۔ لیکن نواز شریف فی الحال 21 اکتوبر کی جو ڈیٹ ہے، اس ڈیٹ میں جو ہے وہ پاکستان آنے کو جو ہے وہ ابھی تک تیار ہے، اور ان کی پارٹی کی جانب سے تیاریاں بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ شہباز شریف کا لندن میں ہیں، تو وہ بھی ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں اور کچھ پیغامات بھی انہوں نے پہنچائے ہیں۔ یہ حقیقت ہے، انہوں نے بڑی کمال مہارت کے ساتھ یہ گفتگو کا رخ موڑ دیا اور یہ کہہ دیا کہ میری گجرانوالہ میں کسی سے ملاقات نہیں ہوئی، میں گجرانوالہ نہیں گیا۔ وہ ٹھیک کہتے ہیں، یقین مانیے، جو یہ ملاقات گجرانوالہ میں ہوئی نہیں ہے، یہ ملاقات 2 شہروں میں ہوئی ہے، وہ 2 شہر اور تھے، گجرانوالہ نہیں تھا۔ اس وجہ سے شہباز شریف سچے ہیں۔ اور وہ جو دونوں اہم ملاقاتیں ہوئی تھیں، ان کا لب لباب بھی یہی تھا کہ بھائی جان، آپ نے 16 ماہ حکومت کی ہے، ہم نے آپ کو کوئی تنگ کیا؟ ہم نے تو آپ کی جو ہے وہ سپورٹ کی، ہر قسم کا مدد اور تعاون فراہم کیا، تو آپ لوگ بھی آگے بڑھے، جو بھی آپ انتخابات لڑے، حصہ لیں، آپ کی جماعت، آپ اپنے آپ کو طاقتور کریں سیاسی طور پہ، تو ہمیں کیا اعتراض ہے اگر آپ لوگوں کی حکومت آتی ہے۔ تو لے کر یہ جو ایک نیا پنڈورا باکس آپ کھولنے جا رہے ہیں، یہ جو ہے اس سے مسائل جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں۔ تو وہ بھی پھر چھوٹے میاں صاحب نے بڑے میاں صاحب کو یہ بات بتائی ہے کہ پاجی مہربانی کرو، جان دو، اور ان کی جو بیٹی ہے وہ بھی یہی باتیں جو ہے وہ کر رہی۔ لیکن یہ کنفرمیشن ہے کہ یہاں پر وہ تھے تو ان کی ملاقاتیں جو تھیں وہ ہوئی تھیں، بعض اہم شخصیات کے ساتھ وہ ملے تھے شہباز شریف، اور اس کے بعد وہ وہاں پر گئے تھے۔ اور ابھی جو ٹارگٹ دے رہے ہیں ہر حلقے میں ایم پی اے، ایم این ایز، اور یونین کونسل کی سطح کے اوپر، تحصیل کونسل کی سطح کے اوپر ان کی میٹنگز کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے مسلم لیگ نون کی۔ تو اور ہر ایک کو کہا جا رہا ہے جو ٹکٹ ہولڈر ہے یا سابق ایم پی اے، ایم این اے ہے، کہ کم از کم 500 بندے کا ٹارگٹ کو دیا جا رہا ہے کہ ہر ایم پی اے لے کر آئے، اور 1 سے 2000 کا ٹارگٹ ہر ایم این اے کو جو ہے وہ دیا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ اتنے بندے نواز شریف کے استقبال کے لیے۔ ویسے تو انہوں نے ہدف 10 لاکھ کا مقرر کر رکھا ہے، تو اگر یہ مینار پاکستان کو بھرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ 10 لاکھ کا مجمع اس کا نصف بھی کر لیں تو وہ اچھا خاصا وہ بھرنے میں نظر آ جائے گا۔ بہرحال یہ لوگ لگے ہوئے ہیں تاکہ نواز شریف کا یہ مطلب اس استقبال کا یہ ہے کہ عوام کا رخ اور عوام کے ذہن بدلے جائیں، اور یہ ثابت کیا جائے کہ نواز شریف ہی اس ملک کو آگے لے کر چل سکتا ہے، آگے بڑھ سکتا ہے۔ تو اسی وجہ سے ابھی یہ کوششیں کر رہے ہیں کہ یہ ان کی پارٹی میٹنگز، کارنر میٹنگز، تحصیل کی سطح پہ، یونین کونسل کی سطح پہ وہ میٹنگز کا سلسلہ جاری ہے، تاکہ یہ نواز شریف کا جتنا بڑا وہ دکھا سکیں گے۔ مقصد تو وہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی میسج دیں، عوام کو بھی میسج دیں، لیکن اب کوشش یہ کر رہی ہے کہ نواز شریف کو یہ بدلا جائے کہ وہ ایک پرانا بیانیہ دوبارہ لے کر اگر آگے چلیں گے تو پھر آگے کس طرح وہ بڑھ سکتے ہیں، یہ ان کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب اس پہ سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔